अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरह तौबा की आयत नंबर 79 और 80 का तर्जमा तफसीर। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाज़ीना वो लोग यल्मिज़ूना जो ऐबजोई करते हैं। यल्मिज़ूना यानी इल्ज़ाम तराशी करते हैं उन मोमिनों पर, अल-मुतव्विईना जो खुले दिल से खिरात करते हैं। अल-मुतव्विईना का मतलब यानी फ़र्ज़ी सदक़ात के अलावा, यानी वो सदक़ात जो कि अल्लाह ताला ने वाजिब किए हैं उनके अलावा अल्लाह ताला की राह में अपनी खुशी से खर्च करना, यानी सदक़ात वाजिबा के अलावा अल्लाह ताला की राह में खर्च करना। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो मुनाफ़िक, अल्लाज़ीना वो मुनाफ़िक, यल्मिज़ूना जो ऐबजोई करते हैं, अल-मुतव्विईना खुले दिल से खिरात करने पर, मिनल मोमिनीना ईमान वालों में से, फ़ी सदक़ाती सदक़ात में, वल्लज़ीना और उन लोगों पर, ला याजिदूना जो नहीं पाते, इल्ला मगर जुहदहुम अपनी मेहनत मजदूरी। जुहदहुम का मतलब यानी ज़्यादा मालदार तो नहीं है ईमान वाले, लेकिन फिर भी अपनी मेहनत मजदूरी में से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। फ़यस्खरूना बस वो मजाक उड़ाते हैं, मिनहुम इन ईमान वालों का, यानी मुनाफिक जो हैं इन ईमान वालों का मजाक उड़ाते हैं। साखिर अल्लाह साखिरा मजाक उड़ाएगा अल्लाह अल्लाह ताला, मिनहुम इनका, वालाहुम और इनके लिए, अजाबुन अजाब है, अलीमुन दर्दनाक यानी ऐसे मुनाफिकीन के लिए दर्दनाक अजाब है। इन आयत में उन ईमान वालों का जिक्र है जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, यानी कुछ ऐसे ईमान वाले जो कि मालदार हैं, अल्लाह की राह में दिल खोल कर खर्च करते हैं। तो ये मुनाफिकीन उनकी भी ऐबजोई करते हैं और वो ये कहते हैं कि ये लोग दिखावा करते हैं, रियाकारी के लिए खर्च करते हैं। अगर कुछ ईमान वाले मालदार तो नहीं हैं, लेकिन अपनी मेहनत मजदूरी में से अगर कुछ अल्लाह की राह में खर्च करते हैं तो फिर ऐसे मुनाफिकीन उनकी भी ऐबजोई करते हैं और ये कहते हैं कि इतने से सदक़े का अल्लाह क्या करेगा, या फिर ये कि अल्लाह ताला तो बेनियाज है, अल्लाह को इतने से सदक़े से कोई असर नहीं पड़ता, यानी तरह तरह की बातें करते हैं। यानी जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग के लिए जाते तो आप ऐलान कर देते, यानी जंग के लिए माल इकट्ठा करने के लिए, तो फिर मुसलमान अल्लाह की राह में खर्च करते, तो फिर ये मुनाफिक बातें करते, यानी उन मुसलमानों के बारे में भी बातें करते जो दिल खोल कर अल्लाह की राह में खर्च करते, और उन मुसलमानों के बारे में भी जो मालदार तो ना होते लेकिन फिर भी अपनी मेहनत मजदूरी में से अल्लाह की राह में खर्च करते, यानी तरह तरह की बातें करते। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, फ़यस्खरूना मिनहुम कि ये मुनाफिक जो हैं इनका मजाक उड़ाते हैं इन मुसलमानों का। साखिर अल्लाह मिनहुम अल्लाह भी इनका मजाक उड़ाएगा, यानी अल्लाह ताला उनको दुनिया में जलील और रुसवा करेगा, या फिर ये कि आखिरत में उनके लिए दर्दनाक अजाब है, यानी आखिरत में अल्लाह ताला उनको रसवा करेगा अजाब की सूरत में। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इस्तगफिर लहुम आप बख्शिश मांगिए उनके लिए, औ ला या फिर ना तस्तगफिर लहुम बख्शिश मांगिए इन मुनाफिकीन के लिए। यानी अल्लाह ताला इस आयत में हमारे नबी से मुखातब है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ऐसे मुनाफिकीन के लिए बख्शिश मांगिए या फिर ना मांगिए।
ان تستغفر لہم اگر آپ بخشش مانگی ان کے لیے 70 مرتن 70 مرتبہ بھی، فلن یغفر اللہ فلن پس ہرگز نہیں، یغفرہ معاف کرے گا اللہ تعالیٰ لہم ان کو، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے منافقین کو اللہ تعالیٰ ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ یعنی 70 کا لفظ کا استعمال اس آیت میں مبالغہ کے لیے ہے، یعنی یہ نہیں کہ اگر 70 سے زائد بار اللہ کے نبی ان کے لیے استغفار کریں گے تو اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں گے، معاف کر دیں گے، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر آپ 70 دفعہ ان کے لیے استغفار کریں یا پھر 70 دفعہ سے زیادہ بھی، لیکن اللہ تعالیٰ ایسے منافقوں کو معاف نہیں کرے گا۔ ذالکہ یہ بِأَنَّهُمْ اس وجہ سے کفروا انہوں نے کفر کیا، یعنی اللہ تعالیٰ اس لیے معاف نہیں کرے گا کیونکہ انہوں نے کفر کیا باللہ اللہ کے ساتھ، ورسولہ اور اس کے رسول کے ساتھ، واللہ اور اللہ تعالیٰ لا یہدی نہیں ہدایت دیتا القوم الفاسقین فاسقوں کی قوم کو، یعنی کیونکہ انہوں نے اللہ کے ساتھ کفر کیا، اللہ کے رسول کے ساتھ کفر کیا، اس لیے اللہ تعالیٰ ایسے منافقین کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ یا پھر اس آیت میں عدم مغفرت کی علت بیان کر دی گئی ہے تاکہ لوگ کسی کی سفارش کی امید پر نہ رہے، بلکہ جس کے پاس عمل صالحہ کی پونجی ہوگی وہی آخرت میں کامیاب ہوگا، یعنی کوئی بھی کسی کی سفارش نہیں کرے گا، ہاں البتہ جس کو اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے، جس کے لیے چاہیں گے تو اللہ کے حکم کے مطابق ہی وہاں سفارش چلے گی، اس لیے جس کے پاس عمل صالحہ ہوں گے، جس کے پاس نیک اعمال ہوں گے، جس کے پاس یہ ذات آخرت نہیں ہوگا وہ آخرت والے دن ناکام و نامراد ہوگا، یعنی جس کے جو کہ ذات آخرت لے کر جائے گا، آخرت کی تیاری کرے گا، دنیا میں رہ کر نیک اعمال کرے گا، اللہ اور اللہ کے رسول کے حکموں کے مطابق چلے گا، وہی آخرت میں کامیاب ہوگا، ورنہ وہ جو اللہ کا انکار کرتے ہیں، اللہ کے رسول کا انکار کرتے ہیں، آخرت کے مقابلے میں دنیا کو ترجیح دیتے ہیں، وہ آخرت میں ناکام و نامراد ہی ہوں گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں عدم مغفرت کی علت بیان کر دی ہے، یعنی کسی کی سفارش نہیں کام آئے گی بلکہ انسان کے کام عمل صالحہ ہی آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔